अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। आज माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हम सीखेंगे हाउ टू इंसर्ट चार्ट, चेंज इट्स स्टाइल एंड कलर। यानी कि आपके पास अगर एक चार्ट मौजूद है किसी चीज़ का, आपके पास कोई प्रोडक्ट आप भेजते हैं, जैसे कि आपके पास ये सीपीयू है, वॉइस माइक है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, ये वो। एक बंदा फराज आपके पास 2020 में भेजता है 45 और 2021 में बेचता है, यानी कि इसकी सेल जो है ये 65 है और 2022 में ये 70 जो है ये बेच लेता है। तो इसके लिए हम एक चार्ट बनाएंगे, जो चार्ट के ज़रिए ये वजाहत की जाएगी कि जैसे कि आप इसकी एक्स्ट्रा चेंज मार्केट में आप देख सकते हैं एक चार्ट बना हुआ होता है, या एक्सचेंज के जो मुख्तलिफ़ बिज़नेस हैं आप उनमें कुछ चार्ट देख सकते हैं कि वो किस तरह बनाते हैं और उन चार्ट पे वो किस तरह एक्सपोर्ट का काम करते हैं। तो इस तरह सबसे पहले मेरी गुजारिश है, मेरे इस चैनल ऑफिस वर्क एजुकेशन को सब्सक्राइब करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप मेरे साथ ये कोर्स बआसानी मुकम्मल कर सकें। मैं कुछ चीज़ें लिख लेता हूं। एक बंदा फराज ये चीज़ें इन सालों में बेचता है, सेल करता है, दूसरा बंदा कितना करेगा मैं ये भी लिख लेता हूँ, ये कर लेता है, इसकी मैं मुख्तलिफ लिख देता हूँ। इस तरह ये बंदा नवीद जो है ये कितनी बेच लेता है, इसको मैं अलग से एक दे देता हूँ सेल जो इसने की है। इसके बाद इमरान कंप्यूटर कितना सेल करता है ये मैं लिख देता हूँ, जैसे कि। और यहाँ पे एहसान कितनी ये चीज़ें बेचता है ये मैं लिख देता हूँ। इसके बाद हमें देखना है कि ये कुछ चीज़ें बेच दी गई हैं, इन मुख्तलिफ़ बंदों ने जो चीज़ें बेची हैं आपके सामने आ चुकी हैं। तो मैं चाहता हूँ कि एक चार्ट सा बन जाए आपको समझाने के लिए। ये आज की याद रखें, ये क्लास नंबर 41, यानी कि MS एक्सेल में क्लास नंबर 41 आज जिसका क्वेश्चन है कि चार्ट हमें किस तरह बनाना है, उनके स्टाइल किस तरह चेंज करना है और उनका कलर जो है वो किस तरह देना है, ये आज हमने सीखना है। इसको मैं थोड़ा जूम कम कर लेता हूँ, जैसे कि ये कर लेते हैं ताकि दूसरी साइड पे चार्ट आ सके, आपको बआसानी समझ आ सके। तो इसके लिए सबसे पहले आप होम के टैब पे रहते हैं। जैसे ही आपने चार्ट बनाया आप होम के टैब पे रहते हैं तो आपके सामने ये इंसर्ट पे आएँ। इंसर्ट पे आने के बाद ये चार्ट का एक पूरा जो है लेबल बना होता है। इंसर्ट पे जैसे ही आप आएंगे तो ये चार्ट का एक लेबल बना होता है। और आज का क्वेश्चन भी हमारा यही है कि ये चार्ट किस तरह बनाना है। आपने क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से इसको सेलेक्ट करना है, नंबर्स और ईयर्स के समेत इस मुकम्मल को सिलेक्ट करें। उसके बाद आप इंसर्ट में रहते हुए ये इन चार्ट के इस पहले कॉलम्स जहाँ लिखा हुआ है इसको ओपन करें और आप यहाँ से देख सकते हैं कि अपनी मर्ज़ी का एक चार्ट दे सकते हैं। और ये आपको चार्ट किस तरह बताएगा, ये सबसे पहले मैं पहले को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपके सामने ये चार्ट है, इसको मैं एक साइड पे कर लेता हूँ। इस साइड पे कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये एक चार्ट के ज़रिए बता रहा है, नेम, सीरियल नेम, ये जो चीज़ें आपको बता रहा है ये क्या चीज़ें हैं। आप देख सकते हैं एहसान, इमरान, नवीद, काशिफ, ये मुख्तलिफ जो है ये बता रहा है कि इसने इतनी बेची है, इतनी। और इसको अगर आप चेंज करना चाहें, इसका कलर चेंज करना चाहें तो आप देख सकते हैं इसके मुख्तलिफ कलर हैं। आपके सामने ये मुख्तलिफ चीज़ों के मुख्तलिफ कलर के साथ ये चार्ट बता रहा है। आप इसका स्टाइल जो है चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको डिलीट कर देता हूँ मुकम्मल। और मैं चाहता हूँ कि मेरे सामने एक नया जो है चार्ट बन के आ जाए। तो मैं यहाँ से इसको पहले सिलेक्ट करूँगा, इंसर्ट में आऊँगा, यहाँ से मैं एक नया जो है स्टाइल इसका चेंज करूँगा यहाँ से, और मैं फिर इसको एक साइड पे रख के आपको बता देता हूँ। इसको थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझ
آ سکے، اور اس کو اس سائڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو سی پی یو ہے یہ ہمارا ٹوٹل جو ہے بک چکا ہے، اس نے فراز نے بیچا ہے، یہ 100 تک جا رہا ہے، اس کی مختلف ہیں، اور یہ 20% بک چکا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کلر کے حساب سے بتا رہا ہے کہ ہینڈ فری کتنا ہم نے بیچا ہے، اور یہ مختلف کلر کے حساب سے میں بتا رہا ہے۔ اگر اس کے کلر آپ چینج کرنا چاہیں تو یہ اوپر دیکھ سکتے ہیں، جیسے ہی آپ نے چارٹ بنایا ہوگا تو ڈیزائننگ میں یہ آپ کے چارٹ آ رہا ہے اور اس کا کلر آ رہا ہے۔ آپ اس کو کلر بھی دے سکتے ہیں اس طریقے سے، اس کے مختلف کلر جو ہیں آپ چینج کر سکتے ہیں۔ ایک ہی بہت خوبصورت چارٹ ہے، اس کو میں ڈیلیٹ کرتا ہوں اور ایک نیا چارٹ جو ہے بناتے ہیں۔ اس کا زوم کم کرتے ہیں، اور یہاں پہ اس کو جیسے ہی میں سلیکٹ کرتا ہوں، اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، اور یہاں پہ انسرٹ پہ آتے ہیں اور یہاں پہ کالم پہ آتے ہیں، اور یہاں سے کوشش کرتے ہیں کہ ایک لائن چارٹ ہے، یہ بار چارٹ ہے۔ بار چارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ کس سٹائل میں آتا ہے۔ بار چارٹ میں یہ سب سے نیچے والا میں سلیکٹ کرتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ، اس کو تھوڑا سائڈ پہ کر لیتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس حساب سے بتا رہا ہے کہ کتنی کیا چیز جو ہے کلر کے حساب سے، اور ایک چارٹ کے حساب سے بتا رہا ہے کہ کتنی کیا چیز بک چکی ہے۔ یہ نوید نے کتنی بیچی ہے، یہ عمران نے، احسان نے، فراز نے، یہ کتنی چیزیں جو بیچی ہیں، یہ چارٹ کے حساب سے آپ کو بتا رہا ہے کہ یہاں تک 100%، 200، 300، یہ اس حساب سے آپ کو مختلف بتا رہا ہے۔ آپ اگر ان پہ آتے ہیں تو ان کا کلر بھی آپ چینج کر سکتے ہیں، یہاں سے آپ دیکھیں ان کا کلر آٹومیٹک چینج ہو جائے گا، اور اگر آپ کو اپنی مرضی کا کلر لگانا چاہیں تو بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ آپ یہاں پہ کلک کریں اور یہاں پہ مختلف کلر ہیں، آپ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں تو اپنی مرضی کا آپ کا کلر آ جائے گا۔ آپ یہاں پہ کریں، اس کا کلر اور آ جائے گا۔ اس طرح ایک آسان طریقہ ہے اس کو کلر دینے کا۔ میں ایک بار اس چارٹ کو پھر ڈیلیٹ کرتا ہوں، جیسے آپ کے سامنے اس پہ سلیکٹ کرتے ہوئے میں اس کو ڈیلیٹ کرتا ہوں اور ایک نیا چارٹ آپ سے متعارف کرواتے ہیں۔ یہ سب سے پہلے اس کو میں سلیکٹ کرتا ہوں، جیسے کہ اس کو میں نے سلیکٹ کیا، انسرٹ پہ آیا اور یہاں پہ کوئی اور چارٹ بھی دے سکتے ہیں، جیسے کہ میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں، آپ کے سامنے یہ ایک چارٹ بھی آ چکا ہے۔ اس کے مختلف کلر ہیں اور مختلف سٹائل ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ مختلف کلر ہیں۔ آپ یہاں سے اپنی مرضی کا چارٹ بھی لگا سکتے ہیں، اور اس میں بھی سیم وہی چیز ہے، ایک سیمپل سا چارٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ آپ اس پہ یہ بھی لگا سکتے ہیں، آپ کا یہ ٹائٹل چارٹ ہے، آپ یہاں سے اس کا ٹائٹل بھی رکھ سکتے ہیں، نو فائل لو، یہ وہ کس قسم کا آپ کو کلر اور جو بھی چارٹ دینے، آپ اس ٹیب میں آ کے اس کو سلیکٹ کر کے یہ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک لائن میں لکھا ہوا ہے ٹائٹل، آپ یہاں سے اپنی مرضی کا ٹائٹل لگائیں، اور اس کا سٹائل جو ہے اس چارٹ کا بھی آپ مختلف سٹائل میں آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، جیسے کہ یہ اس کا سٹائل میں چینج کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ تو یہ چارٹ بنانے کا ایک آسان اور خوبصورت طریقہ ہے، امید ہے آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی آج کی کلاس کی، اور لاسٹ پہ میری بار گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔